अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स। मैं टीचर साहिल गनी लोन यूपीएस तुमना बेला जोन करालपुरा 6 क्लास का उर्दू और हमारा टॉपिक है इशार का जज्बा। इसका पार्ट 2 लेकर आपके सामने हूँ। तो बेटा आज हमें यहाँ से पढ़ना है, तो आप मेरे साथ रहिएगा। मैं पढ़ूँगा और आप गौर से सुनेंगे और मेरे साथ साथ अपनी किताब पे भी पढ़ते जाएंगे। तो शेबा मैं शुरू करता हूँ। मुझे उम्मीद है कि आप गौर से सुनेंगे और मेरे साथ रहेंगे। यहाँ तक हमने कल पढ़ा है, यहाँ से आगे आज हमें पढ़ना है। फिर यूं है कि यक्के के बाद दीगर इसके यहाँ 2 लड़के हुए। जैन जिसे अब तक बेपनाह तवज्जो हासिल थी, अब आहिस्ता आहिस्ता बेतवज्जी का शिकार होने लगा। अदनान तो अब भी इससे पहले की तरह ही प्यार करता था, मगर उसके पास वक़्त ही कितना था जो वो इसके साथ गुजारता। कारोबार के बिखेरों में वो सारा दिन मसरूफ़ रहता। शिबा की तवज्जो अब अपने बच्चों पर मरकूज़ थी। जैन के लिए अब उसके पास वक़्त ना था। दूसरी तरफ जैन फितरतन इस कदर हसास था कि उसे ये तब्दीली बुरी तरह महसूस होने लगी। अब वो कॉलेज का तालिब इल्म ही नहीं, खासा समझदार भी हो चुका था। पहले तो अपनी माँ के बर्ताव में नमूदार होने वाली तब्दीली की वजह ही उसकी समझ में न आई। फिर एक दिन जब वो कॉलेज से घर पहुंचा तो उसे माँ बाप की गुफ्तगू सुनने का मौका मिला, जिससे उस पर ये राज फाश हो गया कि वो आज तक जिन्हें अपने वालिदैन समझता रहा है, वो दरअसल महज इसके पालने वाले हैं। इस इंकशाफ से अगरचे उसे बड़ा सदमा हुआ, मगर उसने उन पर ये ज़ाहिर न होने दिया कि उसे हकीकत मालूम हो चुकी है। माँ के बर्ताव ने जैन के दोनों भाइयों के मिजाज को भी मुतासर किया और वो इससे अपना शरीक समझकर उससे नफ़रत करने लगे। अदनान ने शीबा और अपने दोनों लड़कों को बहुत समझाने की कोशिश की, लेकिन उनके कान पर जूं तक न रेंगी। ज़ैन अब एमकॉम की डिग्री हासिल कर चुका था। माँ और भाइयों के बर्ताव ने आखिरकार उसे घर से किनारा कश होने पर मजबूर कर दिया और एक रात वो किसी को कुछ बताए बगैर न जाने किधर निकल खड़ा हुआ। शीबा के दोनों बेटे आवारा ही नहीं, मगरूर और बददिमाग भी थे। जब तालीम में इनका जी न लगा तो बाप ने इन्हें अपने कारोबार में लगाने की कोशिश की, मगर ऐसी बेलगाम तबीयतें रखने वाले भला व्यापार में क्यों कर सुरखरू होते। वहाँ तो पित्ता मारे बगैर कुछ हासिल नहीं होता, और ये वो काम था जो उनके बस से बाहर था। अदनान में अब इतनी हिम्मत न थी कि तनहा सारा काम चला लेता। हिस्सेदारों ने भी जब उसकी ये हालत देखी तो आहिस्ता आहिस्ता सब कुछ अपने कब्जे में करने में मसरूफ़ हो गए। नतीजा ये हुआ कि कुछ मुद्दत बाद ही इसका दिवाला पट गया। कहते हैं मुसीबत कभी तनहा नहीं आती, दौलत क्या गई, सेहत ने भी जवाब दिया। बीमारी ने इस तरह आन दबोचा कि देखते ही देखते अदनान का वजूद महज एक साया बनकर रह गया। डॉक्टरों ने मुआयना करने के बाद उसके दोनों गुर्दे नाकारा होने का ऐलान कर दिया। अब इसके ज़िंदा होने की वाहिद उम्मीद ये थी कि इसका कम से कम एक गुर्दा तब्दील कर दिया जाए। ये वाक़ा 5-10 बरस पहले पेश आया होता तो किसी भी कीमत पर गुर्दा हासिल किया जा सकता था। अब तो 2 वक्त की रोटी भी मैसर न थी। गुर्दे की कीमत कहाँ से अदा होती। आवारा बेटे तो बाप को कंगाल पाकर पहले ही न जाने किधर निकल चुके थे। एक शीबा थी जो अपनी गलतियों का कुफारा अदा करने के लिए उसके साथ दिए जा रही थी। अपनी अपनी जगहों पर दोनों को ये ख्याल अब रह रह कर परेशान कर रहा था कि इन्हें ज़ैन से की गई नाइंसाफ़ी की सज़ा मिल रही है, लेकिन अब पछताने से क्या फ़ायदा था। तो बेटा मैं एक बार और दोहराऊँगा, आप मेरे साथ रहिए। पेज नंबर 51 पे आ जाइए।
ہاں، یہاں سے یہ اقتباس ہمیں پڑھنا ہے۔ پھر یوں ہوا کہ یکے بعد دیگرے اس کے ہاں دو بیٹے ہوئے۔ زین جسے اب تک بے پناہ توجہ حاصل تھی، اب آہستہ آہستہ بے توجہی کا شکار ہونے لگا۔ عدنان تو اب بھی اس سے پہلے کی طرح ہی پیار کرتا تھا، مگر اس کے پاس وقت ہی کہاں تھا جو وہ اس کے ساتھ گزارتا۔ کاروبار کے بکھیروں میں وہ سارا دن مصروف رہتا۔ شیبہ کی توجہ اب اپنے بچوں پر مرکوز تھی۔ زین کے لیے اب اس کے پاس وقت نہ تھا۔ دوسری طرف زین فطرتاً اس قدر حساس تھا کہ اسے یہ تبدیلی بری طرح محسوس ہونے لگی۔ اب وہ کالج کا طالب علم ہی نہیں، خاصا سمجھدار بھی ہو چکا تھا۔ پہلے تو اپنی ماں کے برتاؤ میں نمودار ہونے والی تبدیلی کی وجہ ہی اس کی سمجھ میں نہ آئی، پھر جس سے اس پر یہ راز فاش ہو گیا کہ وہ آج تک جنہیں اپنے والدین سمجھتا رہا ہے، وہ دراصل محض اس کے پالنے والے ہیں۔ اس انکشاف سے اگرچہ اسے بڑا صدمہ ہوا، مگر اس نے ان پر یہ ظاہر نہ ہونے دیا کہ اسے حقیقت معلوم ہو چکی ہے۔ ماں کے برتاؤ نے زین کے دونوں بھائیوں کے مزاج کو بھی متاثر کیا، اور وہ اسے اپنا شریک سمجھ کر اس سے نفرت کرنے لگے۔ عدنان نے شیبہ اور اپنے دونوں لڑکوں کو بہت سمجھانے کی کوشش کی، لیکن ان کے کان پر جون تک نہ رینگی۔ زین اب ایم.کام کی ڈگری حاصل کر چکا تھا۔ ماں اور بھائیوں کے برتاؤ نے آخرکار اسے گھر سے کنارہ کش ہونے پر مجبور کر دیا، اور ایک رات وہ کسی کو کچھ بتائے بغیر نہ جانے کدھر نکل کھڑا ہوا۔ شیبہ کے دونوں بیٹے آوارہ ہی نہیں، مغرور اور بد دماغ بھی تھے۔ جب تعلیم میں ان کا جی نہ لگا تو باپ نے انہیں اپنے کاروبار میں لگانے کی کوشش کی، مگر ایسی بے لگام طبیعتیں رکھنے والے بلا بیوپار میں کیوں کر سرخ رو ہوتے۔ وہاں تو پتا مارے بغیر کچھ حاصل نہیں ہوتا، اور یہ وہ کام تھا جو ان کے بس سے باہر تھا۔ عدنان میں اب اتنی ہمت نہ تھی کہ تنہا سارا کام چلا لیتا۔ حصے داروں نے بھی جب اس کی یہ حالت دیکھی تو آہستہ آہستہ سب کچھ اپنے قبضے میں کرنے میں مصروف ہو گئے۔ نتیجہ یہ ہوا کہ کچھ مدت بعد ہی اس کا دیوالا پٹ گیا۔ کہتے ہیں مصیبت کبھی تنہا نہیں آتی، دولت کیا گئی، صحت نے بھی جواب دے دیا۔ بیماری نے اس طرح آن دبوچا کہ دیکھتے ہی دیکھتے عدنان کا وجود محض ایک سایہ بن کر رہ گیا۔ ڈاکٹروں نے معائنہ کرنے کے بعد اس کے دونوں گردے ناکارہ ہونے کا اعلان کر دیا۔ اب اس کے زندہ ہونے کی واحد امید یہ تھی کہ اس کا کم سے کم ایک گردہ تبدیل کر دیا جائے۔ یہ واقعہ 5-10 برس پہلے پیش آیا ہوتا تو کسی بھی قیمت پر گردہ حاصل کیا جا سکتا تھا۔ اب تو 2 وقت کی روٹی بھی میسر نہ تھی۔ گردے کی قیمت کہاں سے ادا ہوتی؟ آوارہ بیٹے تو باپ کو کنگال پا کر پہلے ہی نہ جانے کدھر نکل چکے تھے۔ ایک شیبہ تھی جو اپنی غلطیوں کا کفارہ ادا کرنے کے لیے اس کا ساتھ دے جا رہی تھی۔ اپنی جگہ پر دونوں کو یہ خیال اب رہ کر پریشان کر رہا تھا کہ انہیں زین سے کی گئی ناانصافی کی سزا مل رہی ہے، لیکن اب پچھتانے سے کیا فائدہ تھا۔ تو بیٹا، میں نے آپ لوگوں کو پڑھا کر یہ سنا دیا، تو مجھے امید ہے آپ بھی گھر میں اس کو پڑھنے کی کوشش کریں گے۔ تو انشاءاللہ اس سے آگے ہم کل پڑھیں گے۔ اسٹے ہوم، اسٹے سیف، اسٹے بلیسڈ۔ شکریہ۔